मैं आपका होस्ट राय उस्मान मस्तूरा टीवी पर आपका वेलकम करता हूं। व्यूअर, आज की हमारी वीडियो शुगर के मरीज़ों के लिए है। जो लोग या हमारे बहन भाई इस मूजी मरज़ में मुब्तला हैं, ये वीडियो उनके लिए है। और इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा पौधा बताएंगे कि जो कि हर घर में पाया जाता है। उस पौधे के पत्तों की मदद से आप इस मूजी बीमारी से निजात पा सकेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल मस्तूरा टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली पहले इसे सब्सक्राइब कर लें। व्यूअर, आलमी इदारा सेहत WHO की रिपोर्ट के मुताबिक आलमी सतह पर सालाना तकरीबन 16 लाख अफराद शुगर के बायस मरते हैं। WHO ने दावा किया है कि साल 2020 तक ज़ेबिटस का शुमार 7वीं जानलेवा बीमारी में किया जाएगा। ज़ेबिटस एक ऐसी बीमारी है जिसमें खून की शुगर में मतलूबा हद बढ़ जाती है। जी व्यूअर, ये एक ऐसी बीमारी है जो हमारे ब्लड में शुगर की मिकदार को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है, जिसको हम शुगर कहते हैं। शुगर के मरीज़ों को दिल की बीमारी, खून की शरीयान का मसला, गुर्दों का मसला, आँखों की बीमारी और दिमागी बीमारी होने का खदशा हो सकता है अगर इसका बरवक्त इलाज ना कराया जाए। इसके अलावा शऊर की कमी और इलाज को कोताही में ज़ेबिटस के इलाज को मुश्किल बना देता है और ये एक बहुत बड़ी बीमारियां में मुब्तला हो जाता है। जी नाजरीन, जो ज़ेबिटस है ये एक बीमारी नहीं है, ये कई बीमारियों की माँ है। इसलिए इसकी बर वक्त तशखीस और इसका इलाज टाइम पे करें ताकि आप ज़्यादा बीमारियों से बच सकें। शुगर के मरज़ में मुब्तला अफराद के लिए मीठी डिशेस। जी व्यूअर, शुगर के जो मरीज़ हैं उनके लिए जो मीठी डिशेस हैं, जैसे खाने में स्वीट है या ऐसे फल हैं जिनमें शुगर ज़्यादा है, कोल्ड ड्रिंक और चिकनाई वाले खाने जहर हैं। जैसे आप नाजरीन, जो ऐसे खाने होते हैं जिनमें शुगर का लेवल ज़्यादा है या चिकनाई वाले खाने, वो शुगर के मरीज़ों के लिए बहुत बड़ी जहर तस्वर की जाती हैं। इसलिए डॉक्टर इन्हें खानों से परहेज़ की ख़ास ताकीद करते हैं। शुगर के मरीज़ों को सेहतमंद रहने के लिए बेहद ज़रूरी है कि वो अपनी डाइट का ख़ास ख्याल रखें। जी व्यूअर, शुगर के मरीज़ों के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि वो अपनी खुराक का तयन और अपनी लाइफ का स्टाइल जो थोड़ा सा चेंज करेंगे, क्योंकि परहेज़ जो होता है ना वो हाफ इलाज होता है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अपनी डाइट का मतलब ही कि अपने खाने पीने का ख़ास ख्याल रखें कि ऐसी चीज़ें खाएं जिनमें शुगर का लेवल कम है या डॉक्टर की तजवीज़ के मुताबिक अपनी खुराक इस्तेमाल करें। शुगर के शिकार अफराद के लिए काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जिनका इस्तेमाल न सिर्फ उनको बीमारी से दूर करेगा बल्कि उन्हें तंदुरुस्त और चौकबंद भी कर देगा, जिनमें मेथी दाना, एलोवेरा, दालचीनी, करेला, नीम के पत्ते और दीगर जड़ी बूटियां और अज़ा शामिल हैं। जी नाज़रीन, आपके साथ हम चंद ऐसी जड़ी बूटियां आपके साथ शेयर कर रहे हैं जो आपको बाज़ार से मार्केट में बहुत ही कम कीमत में दस्तयाब हो सकती हैं और इनके लिए आपको कुछ ज़्यादा पैसे भी खर्च नहीं करना पड़ेंगे और ये हमारे यहाँ पाकिस्तान में हर एक करीबी मार्केट से आपको एक पंसारी की दुकान से ये मिल जाएंगी। तो इसमें मैं आपको बता रहा हूँ कि मेथी दाना, एलोवेरा, दालचीनी, करेला एक सब्जी है, तो नीम के पत्ते और दीगर जड़ी बूटियां शामिल हैं। नीम एक दरख्त है जो तकरीबन हर घर तो नहीं, तकरीबन किसी गली मोहल्ले गांव में आपको ज़रूर मिल जाता है। तो आइए व्यूवर, आपको बताते हैं कि नीम क्या है। नीम एक गर्म पौधा है जो कि हमारे पाकिस्तान और भारत में बड़े पैमाने पर पाया जाता है। भारतीय और चीनी दवाओं के तौर पर नीम का इस्तेमाल इस वक्त कर रहे हैं। जी नाज़रीन, हमारे हमसाया ममालिक भारत और चीन इस नीम के दरख्त के पत्तों का आजकल मेडिसन, हर्बल में और एलोपैथिक में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। जब आलमी सतह पर कोई नीम के बारे में ठीक से जानता भी नहीं था। नीम का दरख्त वाहद है जिसके तकरीबन तमाम हिस्से रवायती तौर पर मुख्तलिफ इलाज के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जिनमें नीम के पत्ते, फूल, बीज, जड़ें और
چھال وغیرہ ہیں، چھال مثلاً اس کا چھلکا ہے۔ جی ویور، نیم ایک ایسا درخت ہے جس کے تقریباً تمام ہی حصے روایتی عام طور پر بہت سارے مختلف علاج کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے بہت نعمتیں بنائی ہیں، اور ان نعمتوں میں سے آپ ہمارے لیے جو درخت ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے۔ ان میں سے ایک نیم کا درخت ہے، اور یہ نیم کا درخت ہمارے ہاں پاکستان میں تقریباً ہر جگہ پہ پایا جاتا ہے۔ یہ کوئی اتنا قیمتی پودا بھی نہیں ہے، آپ اسے ہر جگہ پہ تقریباً آپ کو گلی محلے میں مل جائے گا۔ تو قدرت نے اس میں بہت سارے فوائد رکھے ہیں ہماری صحت کے لیے بھی، اور یہ ہمارے کافی فائدے میں لکڑی بھی دیتا ہے، سایہ بھی دیتا ہے، لیکن یہ انسان کی مختلف بیماریوں میں بھی ہمیں مدد دیتا ہے۔ تو اس کے نیم کے پتے، اس کے پھول، اس کا بیج، اس پہ ڈوڈیاں لگتی ہیں بیج کی، اس کی جڑ اور اس کا جو چھلکا ہوتا ہے وہ کافی ساری بیماریوں میں استعمال ہوتا ہے، جس سے انسان کو اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے۔ تو آئیے ویور آپ کو بتاتے ہیں کہ نیم کے پتوں سے یا نیم سے دور ہونے والی بیماریوں کون کون سی ہیں۔ سب سے پہلے تو اس میں سوجش ہے، انفیکشن، بخار، جلد کی بیماری، دانتوں کی خرابی اور دیگر بیماریاں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ نیم کا سب سے بڑا فائدہ جو ہے، جو اللہ تعالیٰ نے اس میں رکھا ہے، وہ شوگر کے مریضوں کے لیے خون میں شوگر کا لیول بہت جلد کم کرتا ہے۔ تو اس میں اگر آپ کو کوئی زخم وغیرہ ہو جاتا ہے تو آپ نیم کے پتوں کو ابال کر اگر وہ حصے کو زخم والے کو دھو لیتے ہیں تو وہ آپ کو انفیکشن بہت جلد اس سے ختم ہو جاتی ہے۔ اس میں بہت ایک اینٹی بائیوٹک اس میں پایا جاتا ہے کہ جو آپ کو زخم اور دوسری چیزوں کے لیے بہت ہی اچھا مفید پایا جاتا ہے۔ ایک تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ نیم کے شربت کا روزانہ استعمال شوگر کے شکار افراد کے لیے بہت مفید ہے۔ جی ویور، ایک بہت تحقیق کی گئی ہے جس میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ نیم کے شربت کا اگر روزانہ آپ استعمال کرتے ہیں تو یہ شوگر کے مریضوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے، اور اس پہ آپ کو کچھ زیادہ محنت کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ حد سے زیادہ نیم کا استعمال صحت کے لیے خطرناک بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ جی ناظرین، ویور، آپ اس بات کا بھی خیال کریں کہ آپ یہ نہ ہو کہ آپ شروع ہی ہو جائیں اس بات کو۔ اس کا آپ نے جو استعمال کرنا ہے خاص ایک لیول، ایک سطح پر کرنا ہے۔ کوئی بھی چیز ہو، اگر آپ اس کا کوئی حد سے زیادہ استعمال کریں گے تو اس کے سائیڈ ایفیکٹ بھی ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ نیم کا استعمال کرنے سے پہلے آپ کسی اچھے ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں تو یہ سب سے بہتر ہوگا۔ تو ویور، اب آپ کو نیم کا شربت بنانے کا طریقہ بتاتے ہیں کہ جو کہ ہمارے شوگر کے مریضوں کے لیے ایک بہت ہی فائدہ مند اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑا تحفہ، ایک نعمت ہے۔ تو شوگر کنٹرول کرنے کے لیے نیم کا شربت بے حد فائدہ مند اور شربت بنانے کا بہت ہی نہایت ہی آسان طریقہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کسی درخت سے تقریباً 20-25 پتے لے لیں۔ جی ناظرین، آپ نے پتے مطلب تازہ لینے ہیں کہ درخت سے اوپر سے توڑنے، 20 پتے یا 10 توڑ لیں۔ ان کو آپ نے آدھا لیٹر پانی میں 5 منٹ تک ابالنا ہے۔ جب آپ اس کو 1-2 ابالے آنے کے بعد دیکھیں گے تو اس کا رنگ تبدیل ہو جائے گا۔ جب نیم کے پتے نرم ہو جائیں اور پانی کا رنگ ہلکا سبز ہو جائے، تبدیل ہو جائے، تو اس کو چولہے سے اتار لیں اور ٹھنڈا ہونے کے بعد کسی بوتل میں ڈال رہیں اور اس کو صبح و شام 2-2 چمچ اس کا استعمال کریں۔ انشاءاللہ آپ کو بہت جلد شوگر کی موذی بیماری سے نجات مل جائے گی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز دوسرے لوگوں سے بھی انفارمیشن شیئر کریں کہ ان کو بھی اس بیماری سے نجات مل جائے۔ Thanks for watching. If you like our videos, then please like and share with other peoples. Please subscribe to my channel Mastoran TV for more good videos.